बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वही हुआ जिसका डर था। बिलआखिर ईरान ने सऊदी अरब और खलीजी ममालिक के हवाले से इंतहाई आम और बड़ा फैसला कर लिया है। इसके साथ ही पाकिस्तान पर भी एक बड़ा इल्ज़ाम ईरान की तरफ से लगाया जा रहा है। और इसके साथ जो सबसे बड़ी डेवलपमेंट हुई है, इस वक्त आबनाए हुर्मज़ के अंदर अमेरिका और ईरान की ख़तरनाक जंग का आगाज़ हो गया है। डोनाल्ड ट्रंप के बयान आते ही इस वक्त आबनाए हुर्मज़ के अंदर बहुत संगीन सूरत हाल हो गई है। इंतहाई आम और बड़ी डेवलपमेंट्स हैं जो इस वीडियो में आपके सामने रखने जा रहा हूँ। उम्मीद है वीडियो आप समाप्त करेंगे और हमेशा की तरह अपने कीमती फीडबैक से ज़रूर आगाह करेंगे। इस वक्त आपको अंदाज़ा है कि जिस तरीके से मुज़ाकरात का फ़ेज़ 2 नाकाम हुआ है, यानी ये मुज़ाकरात हुए नहीं है, ईरान ने आने से इनकार किया और उसके बाद पाकिस्तान पर भी एक बड़ा अजीब किस्म का इल्ज़ाम तस्नीम एजेंसी है जो ईरान की हुकूमत के साथ उसके साथ उसको लिंक किया जाता है। उसने एक ऐसा इल्ज़ाम लगाया है पाकिस्तान पर और बताया ये है कि पाकिस्तान से दहशत गर्दों का एक गिरोह वो ईरानी हुकूमत ने गिरफ्तार कर लिया है। ईरानी फोर्सेस डिसमेंटल टेरर टीम एट रिस्क बॉर्डर किलिंग सेवरल टेररिस्ट। बहुत से टेररिस्ट को जो है वो बताया गया है कि हमने हलाक भी कर दिया है और ईरानियन सिक्योरिटी फोर्सेस ने डिस्ट्रॉय कर दिया है जो ऑपरेशनल टीम थी। ये जैशुल जुल्म इसका नाम है टेररिस्ट ग्रुप का। आफ्टर दे इनफिल्ट्रेटेड फ्राम द पाकिस्तान बॉर्डर इनटू द रिस्क यानी रास्क रीजन, ये रास्क रीजन है और यहाँ पे सेवरल उन्होंने कहा बहुत बड़ी तादाद के अंदर तस्नीम न्यूज़ एजेंसी है ईरान की कि उसको हमने बड़ी तादाद के अंदर दहशत गर्दों को हलाक कर दिया है और वो पाकिस्तान के जो बॉर्डर एरिया है वहाँ से वो ईरान के अंदर कार्रवाइयाँ करना चाहते थे या इंटर होना चाहते थे। अब ये जो न्यूज़ एजेंसी है, चूँकि ये ईरान की हुकूमत के साथ इसका एक गहरा लिंक बताया जाता है, तो अब बराह रास्त ये इल्ज़ाम पाकिस्तान की सरजमीन पे आया। उसकी वजह यह है कि इससे पहले कई दहशतगर्दी के वाक़यात बलूचिस्तान के अंदर हुए हैं। बलूचिस्तान के एरियाज़ चूँकि एक बड़ा बॉर्डर अफ़गानिस्तान के बाद जो है वो ईरान के साथ वो मिल रहा है, तो लिहाजा यहाँ से बहुत ऐसी कार्रवाइयाँ हुई। गुलबोशन यादेव या बहुत सारे और टेररिस्ट ग्रुप पाकिस्तान का ये इल्ज़ाम रहा है ईरान पर कि ईरान की सरजमीन चाबहार जो बंदरगाह है वो इस्तेमाल होती है और फिर यहाँ से मुख्तलिफ इलाकों के अंदर जो है वो इंटर होते हैं। और अब ये ईरान ने पाकिस्तान पर उल्टा इल्ज़ाम लगाया। तस्नीम न्यूज़ एजेंसी की ये रिपोर्ट है कि ये जैशुल जुल्म टेररिस्ट ग्रुप है और ये पाकिस्तान का जो बॉर्डर है वहाँ से रास्क रीजन के अंदर जो है ये यहाँ पे इनके खिलाफ ये कार्रवाई हुई है। अब अगरचे पाकिस्तान को उस तरीके से जो है मोर्द इल्ज़ाम नहीं ठहराया गया, लेकिन इनडायरेक्टली चूँकि इंटरनेशनल मीडिया ने जो हालिया जिस तरह फाइनेंशियल टाइम्स ने जिक्र किया है कि ईरानी जो है वो इल्ज़ाम लगाते हैं कि फील्ड मार्शल जो है वो उन्होंने उनको शायद मजबूर करने की कोशिश की है, तो ये एक तो बहुत ही आम और बड़ी हैरान कुन खबर है। दूसरी तरफ अमरीकी नशरियाती इदारे ने रिपोर्ट में कहा है कि अमरीकी इंटेलिजेंस हुकाम के मुताबिक ईरान के मिज़ाइल, फ़िज़ाइया और बहरी क़ुव्वत का बड़ा हिस्सा महफूज है। अमरीकी खुफिया हुकाम के मुताबिक ईरान की फ़ौजी सलाहियतें अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और वज़ीर दिफ़ा के अवामी बयानात से कहीं ज़्यादा बरकरार है। मज़ीद कहा गया कि जंग बंदी के आगाज़ तक ईरान के बैलिस्टिक मिज़ाइल ज़ख़ीरे और लांचंग निज़ाम का तकरीबन निसफ हिस्सा महफूज था, जबकि पासदारान इनकलाब की बहरी क़ुव्वत का लगभग 60% अब भी मौजूद है। अब एक तरफ डोनाल्ड ट्रंप ये दावा करते हैं कि हमने बर्री बहरी फ़िज़ाई तमाम सलाहियत ईरान की ख़त्म कर दी है, लेकिन दूसरी तरफ ख़ुद अमरीकी मीडिया ये बता रहा है कि ट्रंप और उसका वज़ीर दिफ़ा वो उतनी डिटेल नहीं दे रहा है जो ज़मीन पे असल हक़ाइक़ हैं, यानी ग्राउंड रियलिटीज़ हैं। अच्छा, अब इसके साथ जो बहुत ही आम और बड़ी खबर है वो ईरान से रेलेवेंट है। यानी ईरान ने एक तो ये तय किया और जो खबरें आई पिछली वीडियो में जिक्र कर चुका हूँ कि जो इंटरनेट कनेक्शन है, कनेक्टिविटी है अरब मुल्कों के साथ और बाकी मुल्कों की, वो मुनक़ता कर सकता है। और दूसरा जो बड़ी खबर है, ईरान के पासदारान इनकलाब ने अपने मुमकिना अहदाफ की जो फहरिस्त जारी की, इसके मुताबिक सऊदी अरब की यम्बो पाइपलाइन ये सबसे बड़ी आप समझें कि एक तेल की सप्लाई लाइन है जो आबनाए हुर्मज़ की बजाय वो दूसरे रूट के लिए सऊदी अरेबिया इस्तेमाल करता है। तो अब चूँकि ईरान का ये मौक़िफ़ है कि ये खलीजी रियासतें बाकायदा अमरीका को अड्डे देकर यहाँ फैसिलिटेट कर रही हैं
اور وہاں سے ہمارے اوپر پھر حملے ہوتے ہیں، تو اب وہ سمجھتے ہیں کہ سعودی عربیہ کی جو یمبو پائپ لائن اور دوسرے نمبر پر عرب امارات کی فجیرہ آئل ریفائنری، یہ ان کے ٹارگٹ میں شامل ہے۔ اور اس کے علاوہ جو یمنی حوثی ہیں ان کے ذریعے باب المندب کے آبنائے کو بند کرنے کا ارادہ بھی انہوں نے ظاہر کیا ہے۔ اب اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ جو جنگ کا اگلا فیز اب شروع ہو رہا ہے اور بلکہ ہو چکا ہے، اب اس کا جو اختتام ہے وہ بہت ہی خطرناک صورتحال اختیار کر سکتا ہے۔ لیکن اس کے اندر ایک خبر اور ہے، اور جس خبر کو اس وقت نظر انداز کیا جا رہا ہے، اور وہ ایک نیا ملک جو صومالیہ سے نکلا ہے، جس کو صومالی لینڈ کہتے ہیں۔ چونکہ اب جو حوثی ہیں ان کو کاؤنٹر کرنے کے لیے یہاں پہ اسرائیل کا ایک ایگریمنٹ متوقع ہے اس صومالی لینڈ کے ساتھ، چونکہ صومالی لینڈ کو ایکسیپٹ کرنے والے ممالک بھی یہی ہیں جنہوں نے اس سے فائدہ اٹھانا ہے۔ تو صومالی لینڈ یہ بہت ہی عام اسٹریٹجک لوکیشن پر واقع ہے، خلیج عدن، گلف آف عدن کے کنارے واقع ہے، جو عالمی تجارت کا ایک عام گزرگاہ ہے، اور یہ راستہ باب المندب سے جڑتا ہے جہاں سے تیل اور تجارتی جہاز گزرتے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے اس علاقے میں اثر و رسوخ رکھنا سمندری سلامتی کے لیے انتہائی عام ہے۔ حال ہی میں اسرائیل نے صومالی لینڈ کو ایک خود مختار ریاست تسلیم کر کے صومالی لینڈ کے ساتھ ملٹری بیسز کے قیام اور دفاعی معاہدے پر بات چیت شروع کر دی ہے۔ میڈیا کے مطابق اسرائیل اور صومالی لینڈ کے درمیان ملٹری بیسز کے قیام کے لیے کوئی دفاعی معاہدہ ہوتا ہے تو اس کا صاف مطلب یہ ہے کہ خلیج عدن اور ریڈ سی میں سعودی اثر و رسوخ کا مکمل خاتمہ، اور سعودی عرب کے بالکل پڑوس میں جو ہے وہ مشرق وسطیٰ کا امریکی اتحادی، اس کی موجودگی سعودی عرب پر یہ تلوار لٹکنے کے مترادف ہے۔ تو یہاں پہ ایک اس کا یہ فائدہ ہوگا، اٹھایا جا سکتا ہے صومالی لینڈ کا، اور یہاں سے جو حوثی ہیں یمن کے اور جو باب المندب ہیں اس کو کھلوانے کے اندر بھی کردار ادا کیا جا سکتا ہے۔ تو ایک طرف جہاں ایران کے کارڈ ہیں وہاں امریکہ اور اسرائیل بھی اپنے جو کارڈ ہے وہ سامنے لا رہا ہے۔ لیکن اب تک کی جو انتہائی عام اور بڑی خبر ہے، چونکہ آپ نے دیکھا کہ اسلام آباد کے اندر مذاکرات نہیں ہوئے، اور جو سیز فائر ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ نے جو ہے وہ ان لمیٹڈ کر دیا، اس کا کوئی ٹائم فریم نہیں دیا، جس کی وجہ سے یہ تاثر بنا کہ کسی بھی لمحے امریکہ اچانک حملہ آور ہو سکتا ہے۔ اور اب وہ لمحہ آ گیا ہے، چونکہ باقاعدہ طور پر ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنی بحری افواج کو ایران پر حملے کرنے کا حکم دے دیا ہے، اور یہ حملے آبنائے ہرمز کے اندر جو اس وقت جو بارودی سرنگیں بچھائی گئی ہیں ان سرنگوں کو توڑنے کے لیے، ناکارہ بنانے کے لیے اس آپریشن کا آغاز کیا گیا ہے۔ اور ابھی یہ ڈونلڈ ٹرمپ کی سٹیٹمنٹ آئی ہے، چونکہ جب یہ ویڈیو پبلک ہوگی تو ظاہر ہے گھنٹہ ڈیڑھ اس کو گزر چکا ہوگا، تو خبر یہ آئی ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کہتا ہے کہ میں نے یونائٹڈ اسٹیٹس نیوی کو حکم دیا ہے کہ آبنائے یعنی اسٹریٹ آف ہرمز میں بارودی سرنگیں بچھانے والی کسی بھی کشتی، چاہے وہ کتنی چھوٹی کیوں نہ ہو، ان کے تمام بحری جہاز کل 159 سمندر کی تہہ میں جا چکے ہیں، ان کو دیکھتے ہی تباہ کر دیا جائے۔ یعنی اب ایرانی جو سمندری جہاز ہیں ان کی تباہی کا، کشتیوں کی تباہی کا فوری طور پر امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے حکم دے دیا ہے۔ اور یہ جو ابھی سیز فائر اور یہ مذاکرات اور سارا کچھ چلتا رہا ہے، ایران کو پہلے بھی یہی خدشہ تھا اور یہی کچھ ہوا ہے کہ اس طریقے سے امریکہ جو ہے اس علاقے میں اپنی فورسز کے اندر اور اسلحے کے اندر اضافہ کر رہا ہے، اور وہ پھر ایران پر پلٹ کر وار کرے گا، اور ان کا یہ خدشہ درست ثابت ہوا ہے۔ پھر امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ کسی قسم کی ہچکچاہٹ نہیں ہونی چاہیے۔ انہوں نے اپنی فورسز کو کہا ہے مزید یہ کہ ہماری بارودی سرنگیں صاف کرنے والے جہاز اس وقت آبنائے کو صاف کر رہے ہیں، میں حکم دیتا ہوں کہ اس عمل کو جاری رکھا جائے، بلکہ اس کی رفتار 3 گنا کر دی جائے۔ اس معاملے پر توجہ دینے کا شکریہ۔ اب یہ انتہائی عام اور بڑی سٹیٹمنٹ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے جاری کی گئی ہے، جس میں امریکی نیوی کو یہ باقاعدہ حکم دے دیا گیا ہے کہ بارودی سرنگوں کو صاف بھی کیا جائے، اور ایران کی چھوٹی کشتیاں ہوں جو بڑی خطرناک کشتیاں ہیں وہ یا بڑے جہاز ہوں، ان کے خلاف جو ہے وہ اقدامات اٹھائے جائیں۔ تو ایک مرتبہ پھر ایران اور امریکہ کے مابین جنگ شروع ہو چکی ہے، اور اس جنگ کے ساتھ ہی اب یہ باقاعدہ آبنائے ہرمز اس جنگ کا اب میدان ہے، یعنی سمندری جنگ ہے یہ، اور اس کے ساتھ ہی جو زمینی جنگ ہے
وہ بھی کسی لمحے اس کا آغاز جو ہے وہ ہو سکتا ہے۔ باقی دیکھتے ہیں جو بھی سچویشن ہے، وہ جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ پاکستان زندہ باد۔